हेलो स्टूडेंट्स, अब हम क्लिप नंबर 5 और पेज नंबर 5 को स्टार्ट करते हैं एमसीक्यू के हवाले से। अब जैसे कि लास्ट में जो उसने कहा था करेक्टर हीन है कि ज़िंदगी में कभी किसी से चंद लम्हों की मुलाकात आपकी लाइफ को बदल देती है। फिर उसने कहा था कि मैं आपको 2 ऐसे वाक़यात बता सकता हूँ कि जिसने मेरी लाइफ को इफ़ेक्ट किया, जो कि हाफ अ मिनट के होंगे। तो एमसीक्यू के हवाले से इसमें जो बात करनी थी वो ये थी कि करेक्टर ही ने कितने वाक़यात का जिक्र किया था जो कि लेस देन अ मिनट के, जो हाफ अ मिनट के थे। 2, उसकी तादाद थी 2। करेक्ट आंसर इज़ 2। या यूँ पूछा जा सकता है कि ऐसे 2 कौन से वाक़यात थे कि जिनका ड्यूरेशन क्या था। उसका ड्यूरेशन था हाफ मिनट ड्यूरेशन। ये मैंने पिछले क्लिप में आपको बताया था। अब आगे फिर उनमें से वो कहता है कि मैंने एक वाक़या मैं आपको बताता हूँ, यानी कि मिसेस ओकेंटप को वो कहता है कि इसमें इसने ज़िक्र किया है कि वो कोरिया में था। करेक्टर ही कहाँ पर था? कोरिया में, जून 1953 में। वहाँ पर वो ज़ख्मी हो गया था और जब वो एम्बुलेंस के लिए उसको रोड साइड पर थोड़ा सा रख दिया था कि जब तक एम्बुलेंस आए तो उसको ले जाएंगे हॉस्पिटल, तो वहाँ से उसकी मुलाकात किससे हुई थी? एक कोरियन गर्ल से। तो इसमें अब 4 ऑप्शन हो सकते हैं, जापनीज़ गर्ल से, मलेशियन गर्ल से, या कोई भी। तो वो कोरियन गर्ल थी। उसकी उम्र तकरीबन 14 ईयर्स की थी और ये ज़ख्मी हुए थे कोरिया में 1953 में, जून। ये सब आपने याद रखने हैं एमसीक्यू के हवाले से। एक ये आ सकता है कि जब करेक्टर ही जब ज़ख्मी था तो वो जो कोरियन गर्ल ने उससे क्या कहा था? हाउ आर यू कहा था, या हाउ डू यू डू, या क्या कहा था? तो इसमें आएगा कुछ भी नहीं कहा था, नथिंग। शी डिडंट से एनीथिंग, तो उसने कुछ नहीं कहा था। उसने सिर्फ एक स्माइल दिया था और जवाबन करेक्टर ही ने भी स्माइल पास किया था। लेकिन वो कहता है कि इस घड़ी 2 घड़ी की मुलाकात ने और उस एक दो पल ने उसको जीने का एक मकसद दे दिया और उसकी ज़िंदगी बदल गई। पहले वो मर जाना चाहता था मगर अब वो ज़िंदा रहना चाहता था। तो ये सारी बातें वो करता था। तो वो फिर उसको बताता है कि भाई इसने मुझे जीने का मकसद दिया। तो मिसेस ओकेंटप कहती हैं कि अच्छा जी, इसका मतलब है कि उस चंद लम्हे की मुलाकात ने तुम्हें ज़िंदगी में कुछ थोड़ी सी एक अच्छाई तुम्हें नज़र आई। तो वो कहता था कि नहीं, मुझे अपनी डॉटर नज़र आई थी। तो वो कहता है कि फिर वो कहती है कि आई एम सॉरी। और फिर वो बताता था कि फिर कैरेक्टर ही बताता है कि इसने मुझे जीने का एक मकसद दिया, यानी कि कोरियन गर्ल से जो 2 लम्हे की मुलाकात थी जिसमें ना उसने कोई बात की, ना करेक्टर ही ने कोई बात की, लेकिन उसको देखकर उसको उसकी बेटी याद आ जाती है, जो डॉटर याद आई थी। तो ये भी एक पूछा जा सकता है कि वो कोरियन गर्ल को देखकर उसे क्या याद आया था। उसको अपनी कोई कज़न याद आई थी, उसको अपनी कोई गर्लफ्रेंड याद आई थी, कोई लवर याद आई थी, या डॉटर याद आई थी। तो उसका सही जवाब होगा डॉटर याद आई थी। और उसने उसको क्या दिया था? अ पर्पज़ इन लाइफ। और वो पर्पज़ क्या था? रिवेंज का। अब ये बड़ी टेंस गुफ्तगू हो जाती है और यहाँ पर जो है वो एक बड़ी टेंस गुफ्तगू है। तो स्टूडेंट्स, ये वाला जो आपको जो मैंने इनसर्कल किया है ना, इसके अंदर जेस्चर्स हैं। तो ये आपने अब पढ़ने हैं, क्योंकि ये क्लिप पर समझाना बहुत ही मुश्किल हो जाएगा। ये जेस्चर्स हैं इसके अंदर क्योंकि ये एक मेलो ड्रामा है ना। तो इसमें फ्रैंक आर्थर ने जो है वो जेस्चर्स का जिक्र किया है कि उनकी टेंस गुफ्तगू से क्या होता है। मतलब आदमी थोड़ा सा उसके चेहरे, उसकी जो बॉडी लैंग्वेज, ये वो सारे जेस्चर्स हैं। अब ये आपने खुद थोड़ा सा इसको पढ़ लेना होगा एमसीक्यू के हवाले से। अब ये सारा होते हुए करेक्टर ही जो होता है, ज़ाहिर सी बात है उसके साथ एक बड़ा हादसे से मतलब क्या गुजरा होता है। तो आप देखें कि ये जेस्चर्स हैं, बट कंटिन्यूस टू स्माइल ईवल्स एट हर। तो उसकी एक बड़ी अजीब व गरीब मुस्कराहट, ईवल मुस्कराहट से मुराद ये होती है कि जैसे आदमी किसी को कोई नुकसान पहुंचाने से पहले जो कुछ करता है और जो
ایک اس کی ایک مکارانہ تو نہیں کہہ سکتے، مطلب اس کی ایک ایول ایک مسکراہٹ ہوتی ہے، وہ ہوتی ہے۔ اب یہ سارے جیسچرز ہیں۔ اچھا، اب ماحول اتنا ٹینس ہو جاتا ہے کہ مسز اوکینٹا کھڑی ہو جاتی ہیں اور وہ تھوڑا سا ایک تبدیلی چاہتی ہیں، مطلب جسٹ فار اے چینج، لیکن اس کی نگاہیں مسٹر ہی کی نگاہیں اس کو فالو کرتی ہیں۔ پھر وہ سوٹ کیس کی طرف جاتی ہے اور وہ نظریں بچا کر اور تھوڑا سا کر کے تو بیسیکلی وہ جو ٹیگ ہوتا ہے، اب وہ گھبراہٹ کا شکار ہے نا، تو وہ جو اس کا جو سوٹ کیس ہوتا ہے اس کے اوپر جو مسز اوکینٹاپ کے نام کے لیبل لگا ہوتا ہے وہ اس کو وہاں سے ہٹا کر انڈر دا فلیپ کر دیتی ہے۔ یہ ایم سی کیو میں بورڈ میں آتا بھی رہا ہے۔ شی ہیز ٹک دا لیبل انڈر دا ڈیش فلیپ، یہ بورڈ میں پوچھا بھی رہا ہے۔ تو یہ سارے وہ جیسچرز ہیں۔ اب جیسے ہی مسز اوکینٹاپ جو ہے وہ اٹھ کر ذرا ادھر ادھر جاتی ہیں اور سوٹ کیس سے اپنا لیبل وغیرہ ہٹاتی ہیں، تو مسٹر ہی جو ہوتا ہے یا کریکٹر ہی جو ہوتا ہے وہ دروازہ کھولتا ہے، ایک تازہ ہوا اندر آتی ہے اور بارش اور اسٹرانگ ونڈ اسی طرح سے وہ رواں دواں ہوتی ہیں۔ اب یہ ماحول اتنا ٹینس ہو جاتا ہے کہ فرینک آتھر نے لکھا ہے کہ وہ مطلب اتنا ڈر جاتی ہے کہ اس کو لگتا ہے کہ یہ کہیں مجھ پر حملہ ہی نہ کر دے۔ بہرحال اب مسز اوکینٹاپ جو ہیں وہ جا رہی تھی، آپ کو پتہ ہے نا، اسٹرینتھ آف جا رہی تھی۔ اب پھر دوبارہ گفت و شنید کا آغاز ہوتا ہے، یعنی کہ ایک ٹینس وہ جیسچر کے بعد وہ کہتی ہے کہ تم اسے جانتے نہیں ہو مگر تم اس کے کریکٹر کے بارے میں سارے جانتے ہو۔ تو وہ کہتا ہے کہ ہاں، مجھے اس کے کریکٹرز کو ہی جاننا ہے، میرا مقصد ہے، میرا اس سے اور کوئی مقصد نہیں ہے۔ پھر وہ دوبارہ سے ذرا بات کو ڈی ٹریک کرنے کی کوشش کرتی ہے موضوع کو۔ پھر وہ کہتی ہے کہ مائی ہسبینڈ از اے ویری سکسیزفل سیلس مین۔ یہ ایم سی کیو کے حوالے سے امپورٹنٹ ہے کہ مسز اوکینٹاپ کے ہسبینڈ کیا تھے، تو وہ سکسیزفل سیلس مین تھے، بزنس مین تھے، آفیسر تھے، مارکس مین تھے یا کیا تھے، تو وہ سیلس مین تھے، ٹھیک ہے۔ سیلس مین از دا کریکٹ آنسر۔ اچھا، اب کریکٹر ہی جو کہتا ہے کہ کریکٹر ہی اسی موضوع کی طرف لاتا ہے اور وہ کہتا ہے کہ دنیا میں آدمی کئی طرح کے ہو سکتے ہیں۔ وہ کہتا ہے کہ دنیا میں آدمی کئی طرح کے ہوتے ہیں مگر عورتیں صرف 2 طرح کی ہوتی ہیں، وومن، دیر آر اونلی 2 kinds آف وومن۔ یہ بھی ایم سی کیو کے حوالے ہیں۔ اکارڈنگ ٹو کریکٹر ہی دیر آر اونلی اکارڈنگ ٹو کریکٹر ہی ہاؤ مینی ٹائپس آف وومن آر دیئر، 2 3 5 واٹ ایور، تو 2 از دا کریکٹ آنسر۔ اب جو مسز اوکینٹاپ ہیں وہ دوبارہ سے موضوع کو ڈی ٹریک کرتے ہوئے کہتی ہیں کہ اچھا ایک جو ہے اچھی دکھتی ہیں اور ایک اچھی نہیں دکھتی، وہ بات کو گول مول کرنا چاہتی ہیں۔ تو کریکٹر ہی جو ہوتا ہے وہ بہت شدت کے ساتھ کہتا ہے کہ گڈ لکنگ سے کوئی تعلق نہیں ہے، گڈ لکنگ نہیں بلکہ جو اچھی ہوتی ہیں اور جو اچھی نہیں ہوتی۔ پھر وہ کہتا ہے کہ پھر مسز اوکینٹاپ ہی چونکہ گفتگو ہے جس کا نام وہ کریکٹر شی ہے، تو وہ کہتا ہے کہ اچھا آپ جو ہے وہ مسز اوکینٹاپ کو کس کیٹیگری میں فال کرو گے، جو گڈ ہوتی ہیں یا جو گڈ نہیں ہوتی۔ تو پھر اس اسپیچ کے اختتام پر کریکٹر ہی نے کہا تھا، ناؤ لک ہیئر یو نو دس وومن، تم جانتی ہو اس عورت کو، ٹھیک ہے نا، تم اس خاتون کو جانتی ہو۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ باقی کا جو ہے یہ پیج 6 تک کور کیا ہے، اب باقی کا انشاءاللہ تعالیٰ نیکسٹ کلپ میں کور کریں گے۔ تھینک یو اسٹوڈنٹ۔